बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की कानून साज असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अब मैं दुनिया में आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का सफ़ीर बनूंगा। अब जंग हुई तो ज़िम्मेदारी आलमी बिरादरी पर होगी। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की कानून साज असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करके बहुत बड़ी गलती कर दी जो उसे बहुत महंगी पड़ेगी। उनका कहना था कि हमारे सामने इस वक्त आरएसएस की शक्ल में एक ख़तरनाक नज़रिया खड़ा है जो हिटलर की नाज़ी पार्टी से मुतासिर है। मैंने दुनिया में पहली मर्तबा भारतीय वज़ीर आज़म का मकरू और असल चेहरा सामने रखा। वज़ीर आज़म ने कहा कि आरएसएस नज़रिया समझता है कि मुसलमानों ने उन पर सैकड़ों सालों तक हुकूमत की है, अब उनसे बदला लेने का वक्त आ गया है, क्योंकि अगर ये हम पर हुकूमत न करते तो हम अजीम कौम होते। उन्होंने कहा कि ये नज़रिया गुज़श्ता कई सालों से चलता हुआ आ रहा था, जिसमें बाबरी मस्जिद का वाक़या भी शामिल है। ताहम पिछले 5 सालों के दौरान मकबूजा कश्मीर में इस नज़रिए को तक़वियत बख्शी गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि मोदी ने इसी नज़रिए का इस्तेमाल करते हुए आखिरी कार्ड खेल लिया और मैं समझता हूं कि ये उसने तारीख़ी गलती कर दी जिसका खमियाजा उसे भुगतना पड़ेगा। उनका कहना था कि मोदी ने कश्मीर को इंटरनेशनलाइज्ड कर दिया है। अब कश्मीर का मामला पूरी दुनिया में पहुंचाऊंगा और कश्मीर का सफ़ीर बनूंगा। इमरान खान ने कहा कि आरएसएस का जिन बोतल से निकल गया है, अब ये मामला सिखों, ईसाइयों और दलित तक जाएगा। उन्होंने कहा कि अब फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती जैसे रहनुमा कह रहे हैं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाह का नज़रिया बिल्कुल दुरुस्त था और भारत के साथ जाकर बहुत बड़ी गलती की। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब के दौरान भारतीय वज़ीर आज़म को पैगाम दिया कि पाकिस्तानी फ़ौज और कौम तैयार है। आप जो भी करेंगे हम आपका मुकाबला करेंगे और आखिर तक जाएंगे और भारत की ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। अपनी बात को जारी रखते हुए इमरान खान ने कहा कि कौमी गैरत हमें ला इलाहा इल्लल्लाह की ताकत देता है, हम अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। वज़ीर आज़म ने कहा कि अब जो जंग होगी उसकी ज़िम्मेदारी बैनुल अक़वामी बिरादरी पर होगी, क्योंकि जंगें रोकना उनका काम था जो उन्होंने नहीं किया। उनका कहना था कि मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए दुनिया के हर फोरम पर जाएंगे और अक़वाम मुत्तहिदा के आइंदा इजलास के दौरान दुनिया देखेगी कि कितने लोग कश्मीर के लिए बाहर निकलेंगे और एहतजाज करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि मोदी की जानिब से अपना आखिरी कार्ड खेलने के बाद अब कश्मीर आज़ादी की जानिब जाएगा। इमरान खान का कहना था कि अब सिर्फ कश्मीरी या पाकिस्तानी ही नहीं बल्कि दुनिया के 1 अरब 50 करोड़ मुसलमान अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब देख रहे हैं। अपने खिताब के इख्तिताम पर उन्होंने बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाह को खराज तहसीन पेश किया और उनकी दूर अंदेश सियासत पर उनकी तारीफ़ की। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं एक मरतबा फिर मोदी को पैगाम देना चाहता हूँ कि कश्मीरी अवाम अब डरती नहीं, आप उसको ग़ुलाम नहीं रख सकते, आपकी ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि जो आप आज़ाद कश्मीर में मुहिम जुई करने और सबक सिखाने का सोच रहे हैं, अब वक्त आ गया है कि आपको सब सिखाया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिताब से कबल आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की कानून साज असम्बली में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के कौमी तराने बजाए गए, जिसके बाद इसका बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान करीम से हुआ और फिर बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम में गुलहाए अकीदत पेश किया गया। स्पीकर जम्मू एंड कश्मीर ने इजलास के आगाज़ में वज़ीर आज़म इमरान खान की मुज़फ़्फ़राबाद आमद पर उनका शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर ने कहा कि कश्मीरी अवाम पाकिस्तान के बका की जंग लड़ रहे हैं। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की कानून साज असम्बली में खिताब के आगाज़ में वज़ीर आज़म इमरान खान की कश्मीर की कानून साज असम्बली पर उनका शुक्रिया अदा किया गया। उन्होंने कहा कि कश्मीर का सफ़र 72 साल से नहीं बल्कि इसे 500 साल हो गए हैं,
لیکن اس کی ثقافت آج بھی قائم ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے بتایا کہ تقسیم ہند کے دوران بھی لاکھوں کشمیری مارے گئے تھے۔ ان پر ہونے والے ظلم کے بعد انہوں نے 1947، 1965، 1971 اور 1989 کے بعد سے اب تک 40,000 سے زائد کشمیری مجاہدین یہاں کیمپوں پر مقیم ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کشمیر میں 10,000 سے زائد خواتین آدھی بیوہ ہیں کیونکہ وہ جانتی ہی نہیں کہ ان کے شوہر زندہ ہیں یا نہیں۔ کشمیری بچیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی جا رہی ہے۔ بچیاں پیلٹ گن کے فائرنگ سے زخمی اور نابینا ہو رہی ہیں۔ راجہ فاروق حیدر نے کہا کہ بھارت کے وزیر نے کشمیری لڑکیوں سے متعلق جو بات کی، اس سے میرا تو خون کھولتا ہے، تاہم پاکستان کو اس معاملے پر آواز اٹھانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام اس وقت پاکستان کے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اگر بھارت فوجی کشمیر چھوڑ کر اپنی مغربی سرحد پر آ جائیں تو طاقت کا توازن بگڑے گا۔ راجہ فاروق حیدر اپنی تقریر کے دوران آپ دیدہ ہو گئے اور کہا کہ کشمیری عوام پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ پاکستان ہماری پشت پر کھڑا ہوگا اور ہم آگے کھڑے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی زندگی میں مقبوضہ کشمیر میں اپنے آبائی علاقے کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ ہزاروں کشمیری LOC کو عبور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے لائن آف کنٹرول کو سیز فائر لائن قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس حوالے سے جلد آزاد کشمیر نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری یاسین نے سب سے پہلے عید الاضحیٰ کے روز پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کے رہنما اقبال ظفر جھگڑا کی مظفر آباد آمد پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ چودھری یاسین نے کہا کہ کشمیری عوام پاکستان کے ساتھ رہنے کے لیے پرعزم ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں جب لوگ شہید ہوتے ہیں تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ انہیں پاکستانی پرچم میں لپیٹ کر دفن کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو مسئلہ کشمیر کو ہر فورم پر اٹھانے کی ضرورت ہے اور قومی اسمبلی کے اراکین کے وفد دنیا میں بھیجے جائیں جو اس مسئلے کو اٹھائیں۔ چودھری یاسین نے وزیر اعظم پاکستان سے درخواست کی کہ وفد میں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کے اراکین اور آل پارٹیز حریت کانفرنس پاکستان کے اراکین کو بھی شامل کریں۔ اجلاس کے دوران پاکستان کی سلامتی، بھارتی مظالم سے کشمیری عوام کی نجات اور تحریک آزادی کشمیر کے دوران شہید ہونے والوں کی بلندی درجات کے لیے دعائیں کی گئیں۔ قبل ازیں وزیر اعظم عمران خان مظفر آباد پہنچے تو صدر اور وزیر اعظم آزاد جموں اینڈ کشمیر نے ان کا استقبال کیا، جبکہ پولیس کے دستے نے انہیں سلامی بھی پیش کی۔ واضح رہے کہ حکومت پاکستان نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بھارتی اقدام کے بعد کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے یوم آزادی کو یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا تھا۔ حکومت پاکستان نے یوم آزادی کے لیے کشمیر کی مناسبت سے خصوصی لوگو بھی جاری کیا تھا۔ یہ لوگو بھارت کی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے ملکی آئین کے آرٹیکل 370 کی منسوخی کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے اقدام کے بعد وادی کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ لوگو کشمیر بنے گا پاکستان کے عنوان پر مبنی ہے، جس پر لفظ کشمیر سرخ رنگ میں لکھا گیا، جو جدوجہد آزادی کے دوران دی گئی قربانیوں کو ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان کا پرچم مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے پاکستانیوں کے عزم کی ترجمانی، جبکہ لوگوں کے گرد سرخ پٹی بھارت کے غیر قانونی قبضے اور مقبوضہ وادی میں ان کے مظالم کو اجاگر کرتی ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان یوم آزادی اور یوم اظہار یکجہتی کشمیر میں منائیں گے۔